बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैबन सज़ेबी ओशन टीवी पे 16 जून बरोज़ जुम्मा 4 बजे दीनी अहकाम के उन्वान के तहत आपके साथ मौजूद हूँ। और आज का मौजू है फ़र्ज़ियत हज की शराइत और हज का तरीक़ाकार। फ़र्ज़ियत हज की शराइत के हवाले से बात करते हुए मैं आपको बताऊँ कि हर उस आक़िल, बालिग़, तंदुरुस्त, आज़ाद मुसलमान पर उम्र में एक मरतबा हज फ़र्ज़ है। मक्का मुअज़्ज़मा तक आमद रफ्त की उसकी बदनी, माली और जिस्मानी वो कुदरत रखता हो और जो अंधा ना हो, यानी सफ़र ख़र्च और वहाँ के अखराजात और हज से वापस आने तक के अहलो अयाल के अखराजात का खर्च और अखराजात का माकुल इंतज़ाम वो कर सके और रास्ते में भी अमन व अमान हो। तो देखें, जो भी फ़र्ज़ किस किस पर ये हज फ़र्ज़ है। हर हज जो है वो एक फ़र्ज़ इबादत है, और लेकिन ये कि हर मुसलमान पर ये कि उम्र में एक मरतबा वो करे, अगर इन चीज़ों की पाबंदी, इन चीज़ों के हवाले से उन शराइत पर पूरा उतरता हो, तो यानी वो आक़िल हो, बालिग़ हो, तंदुरुस्त हो, आज़ाद हो और मक्का मुअज़्ज़मा तक आमद-ओ-रफ़्त उसके बाद जाने के लिए, मक्का मुअज़्ज़मा के जाना और आने के लिए उसके पास अखराजात हों, बदनी, माली और जिस्मानी कुदरत रखता हो, अंधा ना हो और सफ़र ख़र्च और वहाँ के अखराजात और हज से वापस आने तक अपने अहलो अयाल के अखराजात का भी वो माकुल इंतज़ाम करके जाए। अगर ये ना हो कि अपने तो इंतज़ामात कर लिए, लेकिन पीछे फैमिली जो है उसकी, उसके लिए वो अखराजात के पैसे नहीं छोड़ के जा रहा, जितना अरसा वहाँ गुजारेगा उतने अरसे का घर के अखराजात का भी इंतज़ाम करके जाए, ये भी ज़रूरी है। और रास्ते में अमन व अमान हो, कहीं कोई ख़तरा ना हो और हालात ख़राब ना हो। तो इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ऐसे ये चीज़ों को जो लोग इन शराइतें पूरी उतरेंगे, वो बस उम्र में अपने एक मरतबा हज करने का जो है वो हज उन पर फ़र्ज़ हो जाता है, वो हज कर सकते हैं। हर मुल्क से मक्का मुअज़्ज़मा जाने वालों के लिए एहराम बांधने के मकामात जो है मुख्तस कर दिए गए हैं। यानी जब आप एहराम को, आपको कहाँ से एहराम आपने बांधना है, वो सब मकामात यानी मिकात कहलाते हैं। मक्का जाने वालों के लिए मुकर्रर मिकात से बग़ैर एहराम बांधे आगे गुजरना हराम है। हाँ, आने मिकात पर पहुँचने से पहले भी अगर एहराम बांधे तो दुरुस्त है। और जो शख्स मक्का, ये नहीं देखें, ये मकामात मुकर्रर कर दिए गए हैं कि कौन से लोग जो हैं कहाँ से एहराम बांधेंगे और उसके बाद जो है वो अपना हज का सफ़र जो रवाना, हज के सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। जो शख्स मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होना चाहे, ख्वाह वो हज का इरादा करे या ना करे, बहरहाल उसको एहराम बांधना ज़रूरी है। जिस शख्स ने मक्का मुअज़्ज़मा में जो शख्स दाखिल हो रहा है, क्योंकि वहाँ के लोग जो वहाँ रहते हैं उनके लिए भी ये है कि जो शख्स मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होना चाहते हैं, ख्वाह वो हज का इरादा करें या ना करें, बहरहाल उनको एहराम बांधना ज़रूरी है उनके लिए। पाकिस्तान और हिंदुस्तान, ये हज के मौके की बात कर रही हूँ मैं, हज के हवाले से बात कर रही हूँ आपके, कि जो शख्स मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होना चाहे, ख्वाह वो हज का इरादा करे या ना करे, बहरहाल उसको एहराम बांधना ज़रूरी है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान से जाने वालों का मिकाते यलमलम है। औरत को बग़ैर महरम या बग़ैर खाविंद के हज करना जायज़ नहीं है। एहराम वो बग़ैर सिला हुआ लिबास है जिसमें एक तहमद और एक चादर होती है। चादर सीधी बगल के नीचे से बाएं कंधे पर डाली जाती है। अच्छा, कौन से वो अमूर हैं जो जायज़ हैं हालत एहराम में। जब आपने एहराम बांध लिया तो आपको कुछ चीज़ों की पाबंदी करनी है और कुछ चीज़ें आपके लिए जायज़ हैं। तो इसमें से जो चीज़ें जायज़ हैं वो ये हैं कि आप गुस्ल कर सकते हैं, साए में आराम कर सकते हैं, हथियारों का कमर पर बांध सकते हैं, अंगूठी पहन सकते हैं, सुरमा लगा सकते हैं और निकाह कर सकते हैं। ठीक है। तो जो अमूर हालत एहराम में हराम है वो ये हैं कि फाश कलामी नहीं होगी, औरतों से सोबत करना या सोबत की बातें करना, लड़ाई झगड़ा करना, फस्को फजूर करना, खुशकी का शिकार करना या शिकारी की मदद करना, खुशबू लगाना या तेल इस्तेमाल करना, नाखून काटना, दाढ़ी या मूछें कतरना या मुंडवाना और सर मुंडवाना या खत्मी से धोना, बदन के बाल मुंडवाना या किसी तरह निकालना, सिले हुए कपड़े पहनना, मसलन कुर्ता, टोपी वगैरह, मोज़े पहनना, ज़ाफ़रानी या किसी और खुशबूदार चीज़ से रंगे हुए कपड़े इस्तेमाल करना, मुँह का या सर का किसी चीज़ से छुपाना, ये सारी चीज़ें जो हैं हराम है। और इन सारी चीज़ों का हालत हराम में आप इन सब की आपको पाबंदी करनी पड़ेगी। आप इन सब को जो है अपने ऊपर इन अमूर को हराम समझें। तो जहाँ तक अब हज का तरीका है कि हज का तरीक़ाकार क्या है, किस तरह से आप हज करेंगे, तो तवाफ़ कदूम करें। यानी मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे तो मस्जिद हराम में जाकर काबे में तवाफ़ करें और हिजर अस्वद को बोसा दें। इस तवाफ़ को तवाफ़ कदूम कहते हैं। यानी तवाफ़ कदूम करें। सबसे पहले क्या करेंगे, मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे तो मस्जिद हराम में जाकर काबे में तवाफ़ करें और हिजर अस्वद को बोसा दें। इस तवाफ़ को तवाफ़ कदूम कहते हैं। इसके बाद सफ़ा और मरवा के दरमियान ठहरें। इसके बाद सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ें, आपको दौड़ना है। ठीक है। ये बाज़ दफ़ा ये भी है, सफ़ा मरवा के दौरान बहुत सारे लोग हैं जो सफ़ा मरवा के दरमियान जो है बीमारी की वजह से या किसी वजह से दौड़ नहीं पाते हैं, तो वो जो है अपनी रफ़्तार कम भी रख सकते हैं।
ٹھیک ہے. اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ویل چیئر وغیرہ استعمال کرتے ہیں بیماری کی وجہ سے، یا کسی خاص بیماری یا تکلیف کی وجہ سے. اگر وہ نہیں صفا اور مروہ کے درمیان جو ہے چکر پورے نہیں کر سکتے ہیں تو وہ پھر جو ہے ویل چیئر وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں وہاں پر. پھر 8 ذی الحج کو صبح کو مقام مینا کی طرف کوچ کریں. 9 ذی الحج یعنی عرفہ کی فجر تک ٹھہر کر وہاں سے عرفات کے میدان میں جائے. اور زوال کے بعد امام صاحب جب خطبہ پڑھیں یعنی غروب آفتاب تک عرفات میں ٹھہرا رہیے. یہ میں نے کہا کہ صفا اور مروہ کے درمیان عمرہ وغیرہ کے درمیان عمرہ کے وقت ہوتا ہے اس طرح سے خاص طور پر کہ صفا اور مروہ کے درمیان جو ہے وہ آپ دوڑ نہیں سکتے یا چل نہیں سکتے ہیں، تو پھر وہاں پر آپ ویل چیئر استعمال کرتے ہیں خاص طور پر عمرہ کرنا جب آپ جاتے ہیں تو. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر میں نے کہا کہ 8 ذی الحج جب آ جاتی ہے تو اس کی صبح کو مقام مینا کی طرف کوچ کرنا ہوتا ہے. 9 ذی الحج کو یعنی عرفہ کی فجر تک ٹھہر کر وہاں سے عرفات کے میدان میں جانا ہوتا ہے. وہاں جاتے ہیں. پھر زوال کے بعد امام صاحب جب خطبہ پڑھتے ہیں یعنی غروب آفتاب تک، تو پھر آپ کو عرفات کے میدان میں ٹھہرا رہنا پڑتا ہے، جہاں ظہر کی اور عصر کی نمازیں ایک اذان اور 2 اقامت کے ساتھ باجماعت پڑھی جاتی ہیں. آفتاب غروب ہونے کے بعد مقام مزدلفہ یہ لوٹ کر وہاں مغرب اور عشاء کی نماز سے جمع کر کے پڑھتے ہیں. پھر وہاں شب گزاری کر کے فجر کے وقت مزدلفہ سے کنکریاں چن کر مینا میں لوٹے اور 7 کنکریاں لے کر انگلیوں سے عقبہ اللہ کی طرف پھینکے اور کنکری پھینکتے وقت تکبیر کہے، پھر قربانی دے اور سر کے بال یا تو کچھ کتروا لے یا منڈوا لے. اب سوائے عورت کے سب چیزیں اس پر حلال ہو جائیں گی. اس کے بعد 12 ذی الحج تک کسی وقت بھی مینا سے لے مکہ معظمہ جا کر کعبے کا طواف کرے. اس طواف کو طواف زیارت کہتے ہیں. اس طواف کے بعد عورتیں بھی حلال ہو جاتی ہیں وہاں سے مینا. پھر اس کے بعد وہاں سے مینا میں آ کر جمروں میں کنکریاں پھینکے یعنی نشانات سے اور ستونوں پر کنکریاں پھینکے جو شیطان کو مارنے کے لیے بنے ہوئے ہیں. کنکریاں پھینکتے وقت تکبیر کہتا جائے. وہاں سے پھر مکہ آ کر طواف کرے. اس طواف کا نام طواف صدر ہے اور جو واجب ہے. اس کے بعد آب زمزم پیے، پھر کعبے کی چوکھٹ کو بوسہ دے اور مقام ملتزم میں اپنا سینہ اور منہ چمٹائے اور کعبے کا پردہ ہاتھ سے پکڑ کر روتے ہوئے نہایت عاجزی سے دعا مانگے اور کعبے کی طرف پشت کیے بغیر الٹے پاؤں واپس آئے. مکہ معظمہ سے رخصت ہو کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت پاک کے لیے مدینہ منورہ جائے. میدان عرفات میں عرفہ کے روز اگر کوئی چند منٹ بھی ٹھہر گیا تو اس کا حج ہو جاتا ہے. اگر کوئی دوران حج حافظہ میں ہو جائے تو طواف کے سوائے وہ حج کے سارے امور بجا لائے. اور عورت بھی مرضی کی طرح حج کرے مگر اپنا چہرہ اور سر نہ کھولے. اگر چہرے پر نقاب ڈالے تو جائز ہے. عورت جو ہے وہ اس کی آواز سے لبیک نہ کہے اور نہ رمل اور صحیح میلینین کرے. سلا ہوا کپڑا یا موزے جو ہے عورت پہنے رہے. ٹھیک ہے. سلا ہوا کپڑا اور یا موزے جو ہیں وہ عورت پہنے رہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو میں نے امور آپ کو بتائے ہیں ان میں حج کا طریقہ بتایا ہے اور وہ میں نے شرائط کچھ بتائی ہیں کہ حج کرتے وقت آپ جو ہے کن شرائط کے تحت آپ پر حج جو ہے لازم ہو جاتا ہے، فرض ہو جاتا ہے زندگی میں ایک بار. وہ ساری شرائط ہیں آپ کے پاس. اور آپ کے بعد حج کرنے کا طریقہ کار کیا ہے وہ تو ویسے یہ ہے کہ جب آپ وہاں پر جاتے ہیں تو آپ کو دوسرے حاجی بھی آپ کے ساتھ ہوتے ہیں اور وہ طریقہ کار سارا جو ہے وہاں پر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کیونکہ جب آپ ان کے ساتھ ہی کر رہے ہوتے ہیں حج تو سارے لوگ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال آپ کو بھی علم میں آنا چاہیے اور کون کون سی دعائیں مانگنی چاہیے یہ بھی سب آپ کے دل میں ہونا چاہیے. اور اپنے جتنی عبادت آپ وہاں پر کر سکتے ہیں وہاں پر ٹھہر کر تو عبادت آپ کو کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی چاہیے. تو بہت یہ اہم فریضہ ہے ہمارے مذہب کا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ اس عمر میں ایک مرتبہ حج کی جو ہے وہ توفیق ہمیں میسر آ جائے. اور آخر میں بس یہاں میں اختتام کرتی ہوں پروگرام کا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں جب آپ سے ملاقات ہوگی تو حج کے فرائض اور واجبات، حج کی اقسام کون کون سی ہیں یہ بھی آپ سے بات کرنی ہے. اور حج کے جو ہے وہ اوقات کیا ہیں اور اس کے آداب کیا ہیں. اسی طرح احصار اور تمتع کیا چیز ہوتی ہے یہ بھی آپ سے حج کے حوالے سے ہی گفتگو کرتے ہوئے آپ کو یہ باتیں بتانی ہے مجھے. تو انشاءاللہ اگلا پروگرام میں حج سے پہلے ہی کروں گی تاکہ آپ لوگوں تک یہ ساری معلومات پہنچ جائیں. تو یہاں اگر مجھ سے کہیں کوئی تلفظ میں غلطی ہو گئی ہے یا کسی جگہ کوئی لفظ چھوٹ گیا ہو، مجھ سے یہ رہ گیا ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. اور اس پروگرام کا اختتام کرتی ہوں. شیروان صاحب کا بہت بہت شکریہ جن کے توسط سے میں یہ پروگرام آپ لوگوں تک پہنچاتی ہوں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. زیب سے بھی کوئی اجازت دیجیے.